बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रियाज अहमद आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ के मुतालिक कुछ बताऊँगा। यानी कब्ज़ क्या है, इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और लास्ट में इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन है उसको दबा दें ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशन मिल सकें। और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। व्यूअर्स, सबसे पहले जानते हैं कि कब्ज़ क्या है। ये एक ऐसी हालत है निज़ाम की जिसमें आपको पखाना बाहर निकालते वक्त दिक्कत यानी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। ये क्यों होता है? क्योंकि आपकी बड़ी आंत की मूवमेंट में डिसऑर्डर आ जाता है, यानी वो सही तौर पर मूवमेंट नहीं कर पा रही होती। और अगर ये मूवमेंट सही तौर पर ना हो रही हो तो आपका स्टूल यानी पाखाना बड़ी आंत में रुकना शुरू हो जाएगा और जब स्टूल बड़ी आंत में ज़्यादा देर तक रुका रहेगा तो वो हार्ड होना शुरू हो जाएगा और फिर जब भी आप वॉशरूम जाएंगे तो स्टूल पास नहीं होगा, अगर होगा भी तो बहुत मुश्किल से होगा। इस कंडीशन को हम कब्ज़ कहेंगे। व्यूअर्स, अभी चलते हैं साइन एंड सिम्टम्स की तरफ। व्यूअर्स, अगर आपको दिन में 2 दफ़ा या 1 दफ़ा स्टूल आ रहा है तो ये कंडीशन नॉर्मल है, यानी आपको कब्ज़ नहीं है। अगर हफ्ते में आप 3 से भी कम बार वॉशरूम जाते हैं तो ये कब्ज़ की निशानी है। अगर आपको स्टूल यानी पाखाना पास करने में ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ रहा है तो ये कब्ज़ है। अगर ऐसा महसूस हो रहा है कि अभी सही तौर पर पाखाना का इखराज नहीं हुआ और आप सही तौर पर फ्रेश फील नहीं कर रहे तो व्यूअर्स, ये भी कब्ज़ की कंडीशन है। आपको पेट में बहुत ज़्यादा गैस महसूस होगी, आपके पेट में तनाव की कैफियत होगी, आपके पेट में दर्द होगा, आपको उल्टी आएगी, आपके मैदे में भी दर्द रहेगा। व्यूअर्स, अभी चलते हैं कब्ज़ की वजूहात की तरफ, यानी काज़ज़ की तरफ कि कब्ज़ की क्या वजूहात हैं। कब्ज़ की सबसे मेन वजह आपके निज़ाम में ख़राबी हो जाना, यानी आपके खाने का सही तौर पर हज़म ना होना है। ये क्यों होता है? क्योंकि आप अपने खाने में फ़ाइबर फूड का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते या इस्तेमाल करते भी हैं तो बहुत कम करते हैं और इस वजह से आपको कब्ज़ हो जाती है। अगर आप ज़्यादा बैठा रहने वाला काम करते हैं, यानी आप 8 से 10 घंटे बैठे रहते हैं तो इस वजह से भी आपको कब्ज़ हो जाती है। कुछ मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से भी आपको कब्ज़ हो जाती है, जैसे कि पेन किलर और कैल्शियम सप्लीमेंट का इस्तेमाल। कुछ लोगों को डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करने की वजह से भी कब्ज़ हो जाती है, यानी दूध और दूध से बनी हुई चीज़ों के इस्तेमाल से कब्ज़ हो जाती है। औरतों में हमल के दौरान भी कब्ज़ हो जाता है क्योंकि इस दौरान औरत में हार्मोनल चेंजेस बहुत ज़्यादा होती हैं, यूट्रस का साइज़ बढ़ने लगता है और इस वजह से आपकी बड़ी आंत और रेक्टम कंप्रेस हो जाते हैं, इस वजह से भी कब्ज़ हो जाती है। बढ़ती उम्र भी कब्ज़ की एक बड़ी वजह है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है तो इंसान के मसल वीक होना शुरू हो जाते हैं और इससे कब्ज़ की शिकायत हो जाती है। पानी के कम इस्तेमाल की वजह से भी कब्ज़ हो जाती है। फिज़िकली एक्टिविटी ना होने की वजह से भी कब्ज़ हो जाती है। वॉशरूम टाइम ना जाने की वजह से भी कब्ज़ हो जाती है। व्यूअर्स, अभी चलते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। मेरी ये कोशिश होती है कि मैं आपको सिंगल रेमेडी बताऊं, तो आज भी मैं आपको सिंगल रेमेडीज़ बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर्स, सबसे पहली मेडिसिन है R192। ये डॉक्टर रैकविक जर्मनी की R ग्रुप की मेडिसिन है और इसमें कब्ज़ के लिए बेहतरीन दवाओं का इंतखाब किया गया है। ये ना सिर्फ आपके कब्ज़ को दूर करती है बल्कि आपके निज़ाम हाज़मा को भी सही करती है और बड़ी आंत की मूवमेंट को भी सही करती है। व्यूअर्स, अगर आप में पखाना की ख्वाहिश नहीं होती मगर तसल्ली बख्श नहीं होती और कभी कभी नागा भी हो जाता है, ऐसे लोग जो एक जगह बैठकर काम करते हैं, फिज़िकली एक्टिव नहीं रहते, तो उनके लिए ये बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ये सख्त से सख्त कब्ज़ तोड़ने में अपना जवाब नहीं रखती। ये हाजमे को दुरुस्त करती है, भूख लगाती है, पुरानी कब्ज़ के लिए इंतहाई मुअस्सर मेडिसिन है। व्यूअर्स, अभी चलते हैं इसके इस्तेमाल की तरफ। आपने आधा कप पानी में इसके 15 से 20 कतरे डालने हैं और दिन में 3 से 4 दफ़ा इस्तेमाल करनी है और रात को जो खुराक लेनी है वो नीम गर्म पानी में लेनी है। व्यूअर्स, अभी चलते हैं दूसरी मेडिसिन की तरफ। दूसरी मेडिसिन जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो भी डॉक्टर रैकविक की मेडिसिन है, बायो कम्बिनेशन नंबर 4।
اس میں بھی ہومیوپیتھک کی مؤثر میڈیسن کا استعمال کیا گیا ہے۔ اگر آپ کے منہ سے بدبو آتی ہے، آپ کو بھوک نہیں لگتی، آپ کئی روز سے واش روم نہیں گئے، تو اس کے لیے انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ بعض لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ پاخانہ کی خواہش بالکل ہی غائب ہو چکی ہے، وہ کھانا کھاتے رہتے ہیں اور غلاظت انتڑیوں میں جمع ہوتی رہتی ہے اور بڑی تکلیف کے ساتھ، بڑے بڑے سدوں کے ساتھ خارج ہوتی ہے، تو اس کے لیے انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ پرانی سے پرانی قبض توڑنے میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ ابھی چلتے ہیں ویورز اس کے استعمال کی طرف۔ اس کی 4 گولیاں آپ نے دن میں 4 دفعہ کھانی ہیں، یعنی صبح، دوپہر، شام اور رات کو۔ رات کو جو آپ نے خوراک لینی ہے وہ نیم گرم پانی کے ساتھ لینی ہے۔ ویورز ابھی چلتے ہیں تیسری میڈیسن کی طرف۔ یہ بھی بائیو کمبینیشن نمبر 4 ہے، لیکن اس کی کمپنی چینج ہے۔ یہ ڈاکٹر ولمار شعیبے کمپنی کی ہے، یہ بھی جرمن کمپنی بھی ہے، اور اس میں بھی ہومیو کی بہترین میڈیسن کا استعمال کیا گیا ہے۔ اگر آپ کو سٹول سخت اور بہت تکلیف سے آتا ہے اور کبھی تسلی بخش اخراج نہیں ہوتا، تو اس کے لیے انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ یہ بھی پرانی سے پرانی قبض کو توڑ دیتی ہے اور آپ کے نظام ہاضمہ کو صحیح کرتی ہے۔ ویورز ابھی چلتے ہیں اس کے استعمال کی طرف۔ اس کی بھی آپ نے 4 گولیاں دن میں 4 مرتبہ استعمال کرنی ہیں سادہ پانی کے ساتھ، اور جو رات کو 4 گولیاں لینی ہیں وہ نیم گرم پانی کے ساتھ لینی ہیں۔ ویورز چوتھی میڈیسن جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے HR39۔ یہ پاکستانی میڈیسن ہے، یہ ڈاکٹر مسعود کمپنی کی میڈیسن ہے۔ یہ بھی بہترین ہومیوپیتھک دواؤں کا مکسچر ہے۔ اگر آپ کو قبض ہے اور پاخانہ سخت خشک مینگنوں کی طرح آتا ہے اور ساتھ میں کھٹی بو بھی آتی ہے، اس کے لیے انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ یہ بھی ہر قسم کے قبض کو توڑنے کے لیے انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اس کے 20 سے 30 قطرے آپ نے آدھے کپ پانی میں دن میں 3 سے 4 بار استعمال کرنے ہیں، اور رات کو جو خوراک لینی ہے وہ نیم گرم پانی میں لینی ہے۔ ویورز یہ میڈیسن آپ بچوں کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر بچوں کے لیے استعمال کرنی ہے تو اس کی خوراک ہاف کر لینی ہے۔ اگر زیادہ چھوٹے بچوں کے لیے استعمال کرنی ہے تو خوراک کو ہاف سے بھی ہاف کر لیں۔ ویورز ابھی چلتے ہیں نقصانات کی طرف۔ اگر آپ قبض کا بر وقت علاج نہیں کرائیں گے تو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں؟ آپ کی بڑی آنت میں زخم ہو سکتے ہیں، آپ کو پائلز یعنی بواسیر ہو سکتی ہے، آپ کو بڑی آنت کا کینسر بھی ہو سکتا ہے۔ ویورز ابھی چلتے ہیں سب سے اہم سیگمنٹ کی طرف، یعنی پرہیز اور ٹپس کی طرف۔ اپنے کھانے کو صحیح چبا کر کھائیں، یعنی آپ کے 32 دانت ہیں تو ایک لقمے کو آپ 32 بار دانتوں کے نیچے چبا کر کھائیں۔ کھانا آرام سے کھائیں، جلدی جلدی مت کھائیں۔ پانی صرف کھانے کے شروع میں یا درمیان میں استعمال کریں، اگر بعد میں پینا بھی پڑے تو کھانے کے آدھے گھنٹے بعد پئیں۔ جنک اور اسپائسی فوڈ کا استعمال مت کریں۔ اپنے کھانے میں فائبر والی چیزیں مثلاً پھل اور سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں۔ روزانہ 2 کیلے کھائیں۔ پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ روزانہ 2 ٹائم ایکسرسائز کریں۔ کھیرا، گاجر اور خربوزے کا استعمال کریں۔ جب بھی پیشاب آئے آپ کو تو فوراً واش روم جائیں، دیر بالکل نہ کریں۔ ایکسرسائز کریں، اپنے آپ کو فزیکل ایکٹیو رکھیں، تو آپ کی بڑی آنت کی بھی موومنٹ صحیح ہوگی اور آپ قبض کا شکار نہیں ہوں گے۔ زیادہ دیر ایک جگہ مت بیٹھیں، ہر گھنٹے بعد اپنی جگہ چینج کریں، یعنی 5 منٹ کی واک کر لیا کریں ہر گھنٹے کے بعد۔ ویورز آج کے لیے اتنا ہی۔ آخر میں آپ سے پھر گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن ہے اس کو دبا دیں تاکہ آپ میری نیو ویڈیوز کے متعلق نوٹیفیکیشن حاصل کر سکیں۔ اور ویورز نماز پنجگانہ کا بھی اہتمام کریں، اور دوا لینے سے پہلے 3 دفعہ درود شریف پڑھیں، اور درمیان میں سورہ کوثر 3 دفعہ پڑھیں، اور آخر میں بھی 3 دفعہ درود شریف پڑھیں، اور اس کے بعد دوا لیں۔ انشاءاللہ آپ کا قبض کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا۔ اللہ حافظ۔